امام جواد کی شخصیت، اس کا لقب مقدس تقی، اور جو خود تقی ہو اس سے غیر متقی اچھے کب لگے. تو خود جواد ہو، اس سے جتنا جود و کرم طلب کرو، کبھی خالی ہاتھ واپس نہیں لوٹائے. فرش اعضاء پر بیٹھ کر امام جواد کا ماتم کرنے والے خدا کرے کاظمین پہنچیں، امام جواد کے روزے پر امام جواد کا ماتم کریں. ہائے زہرا کا لال، کن مشکل حالات سے گزرا. کیا سمجھتے؟ یہ 9 سال کے شہزادے کا جو نکاح ہوا تھا، کیا کوئی یہ عظمت کا اعتراف تو نہیں؟ مامون رشید کے دل کا بغض تھا. میرا مولا کن حالات سے دو چار ہوا. 9 سال کے سن میں نکاح ضرور ہوا مگر رخصتی نہیں ہوئی. رخصتی ہوئی جب امام کی عمر مقدس 20 سال کی ہو گئی. جو ذہن میں سوال تک ختم ہو گیا کہ 9 سال کے بچے کا نہیں. رخصتی ہوئی جب امام کی عمر مقدس 20 سال کی. اور پھر امام علیہ السلام نے جناب ثمامہ مغربیہ سے نکاح فرمایا. اس کے ہوتے تھے ام حبیبہ کے، ام الفضل کے. تو ام الفضل نے جا کے شکایت کر دی، مولا کے لیے شہادت کا عنوان. خدا نہ کرے کبھی ایسا وقت آئے کہ شدید پیاس میں کسی کو زہر دیا. کبھی سوچئے کہ جب شدید پیاس لگی ہو تو پانی خوشگوار نہ ملے تو پیاس بھی نہیں بجھتی، موڈ خراب ہو جاتا. رات کا وقت تھا، میرے مولا نے پانی طلب کیا ہے اور اس ملعونہ نے امام کو زہر ملا ہوا تھا. عجیب جملہ ہے، دودھ میں زہر اور ہے، شربت میں زہر اور ہے. شاید ذائقے بدل جاتے ہوں، دودھ و شربت کی بنیاد پر پانی میں زہر کتنا سخت ہو. 25 سال کے سن مقدس میں میرا مولا اس طرح سے دنیا سے رخصت ہو رہا تھا. میرے مولا کی بیٹیاں بھی ہیں اور بیٹے بھی. یہ کہاں کا واقعہ ہے؟ یہ بغداد کا واقعہ. مولا کے بچے کہاں پر ہیں؟ مولا کے بچے وہاں پر مدینہ منورہ. ہائے، بیٹی کا نام زینب بھی ہے. امام جواد کی ایک بیٹی کا نام زینب. اپنی آقا زادی کو قصہ پیش کرے، شہزادی باپ رخصت ہو گیا، 25 سال کے سن میں باپ مارا گیا، لیکن شہزادی آپ کے سر سے چادر نہیں نوچی گئی. 25 سال کے سن میں آپ کے بابا شہید ہو گئے، اور بچی کتنی کم سن ہوگی، لیکن شہزادی آپ کو تماچے تو نہیں مارے گئے. ہاں، یہ غربت امام جواد وہ مصیبت اور رونے والوں عجیب غربت کا وقت کہ سیدہ کو 2 مرتبہ بغداد آنا پڑا. ایک موسی کاظم کے جنازے پر رونے آئے، بغداد کے پل پہ سید کا لاشا پہ اور منادی ندا کرتا تھا کہ رافضیوں کا امام مر گیا. ارے کوئی لاشا اٹھانے والا نہ تھا، مزدوروں سے میت اٹھا کے ڈلوائی گئی. یہ امام جواد کے لیے سیدہ کو آنا پڑا. ارے
पसलियां थामे हुए अपने बेटे को रोने के लिए सैयदा बकिया से आई हैं। वाह गुरबता, वाह मोहम्मदा, इमाम नकी यतीम हो गए। मैं कहूँगा मौला बाबा का जनाजा उठाया गया, मौला बाबा को कफन तो मिल गया, बाबा को गुस्ल कफन का उन्वान तो मुकम्मल हुआ, मौला दिल में हसरत तो न रही कि अपने बाबा को कफन भी न दे सके। हाय गरीब सैयद सज्जाद, बाप की लाश में गोरो कफन है, बीमारी माँ हाथों में हथकड़ियाँ, पैरों में बेड़ियाँ। रोने वालों, जिसका बेटा हो ना, जिसका बेटा हो और वो भी जवान बेटा हो तो बड़ा फर्क पड़ जाता है। अगर कोई साहिब औलाद ना हो फिर उसकी लाश पड़ी रह जाए बात और है, कोई साहिब औलाद हो बेटा ना हो बात और है, बेटा हो बहुत कम से नो बात और है। आए गुर्बत इमाम सज्जाद, कभी तवज्जो कीजिएगा जब कासिम ने हबीब इब्ने मज़ाहिर के बेटे ने अपने बाप के सर को अपने कातिल से लड़के छीना तो सीने से लगाए हुए अपने बाप के सर को चला था, ये कहता हुआ जिसका जवान बेटा मौजूद हो उसके बाप के सर को फिराया जाए, ये मुमकिन नहीं है। अरे हम कहेंगे कासिम आहिस्ता बोलो, एक बीमार बेटा, हाथों में हथकड़ियाँ, पैरों में बेड़ियाँ, गले हुए धोखे, खारदा आगे आगे नोके सिला में बाप का कटा हुआ। लानतुल्लाहि अलल कौमिज़ ज़ालिमीन व सयअलमुल लज़ीना ज़लमू अय्या मुनक़लबिन यनक़लिबून। बरला वास्ता मोहम्मद और आले मोहम्मद का हमारी इस इबादत को अपनी बारगाह में कबूल व मक़बूल फरमा। बरला वास्ता मोहम्मद और आले मोहम्मद का इमाम तक़ी जवाद का वास्ता तमाम मांगने वालों की मुरादें पूरी फरमा। परवरदिगार इमाम तक़ी जवाद का वास्ता इस पूरे फर्श पर जिनका अपना घर नहीं है, इमाम जवाद का वास्ता मन्नत मांग के जाइए, खुदा आपका अपना घर कर दे तो आप अपने नए घर में मुंतकिल होने के बाद 21 हफ्ते हर बुध के दिन इमाम जवाद की मजलिस करें। ये अवाम का तजुर्बा नहीं, ये उलमा का तजुर्बा। खुदा जहाँ भी आशियाना अता करे इमाम जवाद के मातम गुजारों को वहाँ भी आशियाना अता करे। वास्ता मोहम्मद वाले मोहम्मद का परवरदिगार इनके रोज़ी रोज़गार का मसला, इमाम जवाद का वास्ता उनके रोज़ी के दरवाजे खोल, उनका रिज़्क़ हलाल में कसरत और बहुत वुसअत अता फरमा। अगला वास्ता इमाम तक़ी जवाद का तमाम अहले ईमान की, अहले अज़ा की, हिर्ज़ जवाद की अज़मत का वास्ता सबकी हिफाजत फरमा। परवरदिगार हम सबको रोज़े इमाम जवाद की ज़ियारत नसीब फरमा, रोज़े क़यामत इमाम जवाद की शफ़ाअत नसीब फरमा, इमाम ज़माना अलैहिस्सलातु वस्सलाम के ज़ुहूर में ताजील फरमा और हम सबको इमाम अलैहिस्सलाम की खिदमत गुज़ारों में शामिल फरमा।